बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब इस वीडियो में दो तीन बड़ी और अहम खबरें आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन सबसे पहले जिक्र करेंगे कि जब से अमेरिका के अंदर इंतखाबात हुए हैं और ट्रंप कार्ड अमेरिका के अंदर चला है और अब 20 जनवरी को डोनाल्ड ट्रंप ने जो है वो हल्फ उठाना है और उसके बाद वो अपने सदारती मामला सारे देखेंगे, तब से ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बहुत से ममालिक में इस प्रेशर को महसूस किया जा रहा है। आज जनाब एक बड़ी खबर थी और वो ये थी कि कनाडा के जो वजीर आजम हैं वो अपने ओहदे से मुस्ताफी हो गए, जस्टिन ट्रूडो। अब उसमें एक वजह तो ये थी कि कुछ अरसे से उनके अपने पार्टी के साथ भी मसाइल चल रहे थे। फिर जो उनकी कोई वजीर खजाना थी, उन्होंने इस्तीफा दिया और उसके बाद से पार्टी के अंदर ये तासुर था कि इनको अब हट जाना चाहिए, किसी और को वजीर आजम बनना चाहिए हमारी ही पार्टी से। फिर दूसरी जानिब अमेरिका की जानिब से भी प्रेशर था कि ट्रंप से उनको आइडिया था कि नहीं बन पाएगी, तो वो प्रेशर भी काम किया। और सबसे बड़ी और अहम बात कि जब उन्होंने सर्वे देखा कि हमारे जो ओपोजिशन में कंजर्वेटिव पार्टी है उनको जो लोग ज्यादा पसंद कर रहे हैं, पजीराई उसकी ज्यादा पाई जा रही है और अगले इंतखाबात में हम उनसे बुरी तरह हारते दिखाई दे रहे हैं, तो उन्होंने थोड़ी सी गैरत का मुजाहिरा किया और इज्जत से इस्तीफा देने को पसंद किया। अब इसके बरक्स बात करें पाकिस्तान की, 9 साल तक जस्टिन ट्रूडो जो है वो वजीर आजम की कुर्सी पर रहे, 9 साल तक। अब जनाब उन्होंने बड़ी बाइज्जत तरीके से इस्तीफा दिया और साथ ये कहा कि जनाब अब मुझे लगता है कि हमारे जाने का वक्त है या क्यादत के तब्दील होने का वक्त है। अब पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के अंदर अगर बात सबसे पहले की जाए कि सर्वे की अगर बात की जाए कि उन्होंने सर्वे की वजह से कि अवाम के अंदर मकबूलियत नहीं है, तो पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़ा सर्वे क्या था? इंतखाबात 2024 के 8 फरवरी को जो हुए, उसमें पाकिस्तान की अवाम ने बताया कि जनाब हमारे लिए कौन सी पार्टी जो है वो मकबूल तरीन है। दूसरा इशू जस्टिन ट्रूडो साहब को क्या था कि उनको पता था कि अमेरिका के अब हालात बदले हैं, तो हो सकता है कि हमारे भी उस वजह से बाद में प्रेशर आए, बेइज्जत होके जाएं, उससे पहले पहले ही हम अवाम पे छोड़ देते हैं कि वो फैसला करें कि वो नया वजीर आजम किसको लेके आना चाहते हैं। तीसरा प्रेशर क्या था कि उनके अपने इत्तेहादियों के साथ या अपनी पार्टी के अंदर जो सारे इश्यूज हैं, और ये वही तमाम मामलात हैं जो शहबाज शरीफ साहब भी फेस कर रहे हैं कि इलेक्शन में देखा आपने सर्वे कि लोगों ने किस पार्टी को मकबूलियत दी। दूसरी चीज ये कि जो इत्तेहादी हैं, जिस तरह बिलावल भुट्टो साहब या पीपल पार्टी रोज बैठ के कोई ना कोई टांग खींचने की बात कर रही होती है कि जी हमारी हमायत से आप वजीर आजम हैं, हमारी हमायत से आप जो इस वक्त हुकूमत चला रहे हैं, हम जब चाहेंगे अपनी हमायत खत्म करेंगे और आपकी हुकूमत खत्म हो जाएगी। और उसके बाद आलमी दबाव की अगर बात करें तो हुकूमत खुद इस चीज का एतराफ कर चुकी है कि हम पे आलमी दबाव है, लेकिन हम ढीठ हो चुके हैं। हमारे वजीर आजम साहब को शायद शर्म नहीं आती, उनको यही है कि कोई अगर प्राइवेट दौरे पे भी पाकिस्तान के अंदर आया हुआ है ना, तो अपनी शोहरत के लिए वो अपनी भतीजी समेत उससे मिलने चले जाते हैं, हालांकि आप इस मुल्क के वजीर आजम हैं। फिर आप बस वही कि जिस तरह के आप एहतजाज बताते हैं, ऊ की आवाजें निकालने लोगों को सिखाते हैं, वही कर सकते हैं। गैरत तो हमने खानी नहीं है। हमें अगर पता भी चल जाए कि लोग हमारे खिलाफ हैं, मतलब हमारे वजीर आजम साहब को पता है कि वो चोरी का मैंडेट करके बैठे हुए लेके बैठे हुए, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये रिवाज है कि जब तक उठा के जेलों में ना फेंका जाए, मुकदमात ना बन जाए, तब तक जो है वजारत उज़्मा की कुर्सी के साथ चिपके रहना है। इत्तेहादियों से जलील हो रहे हैं, बिलावल साहब रोज बैठ के जलील करते हैं। अब जनाब उन खबरों की बात करते हैं कि जब से जनरल फैज हमीद साहब का कोर्ट मार्शल शुरू हुआ है, ये 12 अगस्त की बात है 2024 की, कि उसके बाद से वो सारी कार्रवाई तेजी से चल रही है। फिर फर्द जुर्म भी आयद की गई जिसपे बड़ी डींगे मारी गई जनाब के अब इमरान खान साहब का मिलिट्री ट्रायल होगा, अब ये होगा वो होगा। तो अब सवाल ये उठता है कि क्या जनरल बाजवा साहब जो हैं, जनरल रिटायर्ड बाजवा जो उस वक्त के आर्मी चीफ थे, इस वक्त जिनको नजरबंद तकरीबन कर दिया गया कि उनसे मुलाकातों पे पाबंदी है, क्या अगर उनको उस मिलिट्री ट्रायल के दौरान बुलाया गया, कोर्ट मार्शल के दौरान बुलाया गया, तो क्या वो गवाह के तौर पे पेश होंगे या नहीं होंगे? तो जनाब आज एक निजी इदारे ने जो जनरल रिटायर्ड फैज हमीद साहब हैं, जिनका कोर्ट मार्शल जो है इस वक्त उसकी कार्रवाई जारी है, उनसे बातचीत की और सबसे पहले उन्होंने ये पूछा कि फैज हमीद साहब की क्या सिचुएशन है, तो उन्होंने कहा जी वो फिट फाट ठीक ठाक हैं और हशाश बशाश हैं, वो कोई ज्यादा थके हुए नहीं है। दूसरी चीज ये
کہ دوسرا سوال ان سے یہ پوچھا گیا کہ ابھی پروسیس کہاں تک پہنچا، تو انہوں نے کہا کہ ابھی جو استغاثہ ہے، جو پروسیکیوشن ہے، وہ جو گواہان ہیں ان سے جرا کرے گی، اور اس کے بعد ہماری باری آئے گی ڈیفینس کی کہ ہم جو ہیں وہ ان سے مذاکرات کریں گے۔ پھر جناب ذرائع کے مطابق جنرل باجوہ صاحب جو ہیں، رولز کیونکہ یہ ہیں کہ اگر ان کو بلایا جاتا ہے اس کارروائی کے دوران تو وہ وہاں پہنچیں گے، وہ جائیں گے، اور انہوں نے جو قریبی لیگل ٹیم کہہ لیں، باجوہ صاحب کے قریبی لوگ ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ جناب وہ جائیں گے اگر ان کو بلایا جاتا ہے، کیونکہ رولز کے مطابق ان کو جانا پڑے گا۔ اب تیسرا اور اہم سوال جو میاں علی فاق صاحب سے کیا گیا وہ یہ تھا کہ کیا آپ کی جو گواہان کی لسٹ ہے، کیونکہ اس کے بعد ڈیفینس کی باری ہوگی کہ وہ گواہان پہ اپنے گواہ پیش کریں اور ان پہ جرا کریں، تو اس لسٹ کے اندر جنرل باجوہ صاحب کا نام ہے یا نہیں ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ جناب اس کا جواب میں ابھی نہیں دوں گا، اگر یہ جواب میں نے ابھی دیا تو یہ بڑی جلد بازی ہے، اور اگر میڈیا یہ کہہ رہا ہے نا کہ وہ لسٹ میں نے تیار کر لی ہے، تو میں آپ کو صاف بتا دوں کہ میڈیا کے ساتھ میرا کوئی تعلق نہیں ہے کسی بندے کے ساتھ۔ تو جناب یہ ایک اہم خبر تھی کہ جنرل باجوہ صاحب کو بھی اب لگتا ہے کہ اس ملٹری ٹرائل کا حصہ بنایا جائے گا۔ اور اس کے بعد ایک اور بڑی خبر کہ ملٹری ٹرائل جو سویلینز کا ہوا 9 مئی کے کیسز کے اندر، اس پہ بیرونی دباؤ تو دیکھا ہی کہ جناب کیسے کیسے کس کس ملک نے پاکستان کو کہا کہ جناب ان لوگوں کو شفاف ٹرائل کا موقع شاید نہیں ملا، اور یہ اس پہ سوالیہ نشان ہے۔ یورپی یونین نے بھی یہ سوال اٹھایا، امریکہ نے بھی اٹھایا، اور برطانیہ نے تو بڑا سخت رد عمل دیا اس پہ۔ اب پاکستان کے اندر بھی یہ معاملہ جو ہے یہ سپریم کورٹ آف پاکستان تک پہنچ چکا ہے۔ جو وکیل ہیں احمد اویس صاحب، انہوں نے آج نظر ثانی کی درخواست جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر دائر کر دی ہے کہ جو شہریوں کا ملٹری ٹرائل ہے وہ جس طرح کیا گیا تو اس پہ سپریم کورٹ جو ہے وہ نظر ثانی کرے۔ تو جناب یہ معاملہ بھی اب سپریم کورٹ تک پہنچ چکا ہے، لیکن یہ وہی نظام ہے کہ جس میں باریک وارداتیں ڈالی جاتی ہیں، جس میں توشہ خانہ 2 جیسے واقع جو ہیں وہ عدالت کو بے وقوف بنانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ آج اگر توشہ خانہ 2 کیس کا تفصیلی فیصلہ پڑھے نا جناب، تو اس کے اندر جج صاحب نے یہ بھی لکھ دیا ہے کہ یہ جو 2018 کے رولز تھے نا، ان میں یہ تھا کہ جو نیب امینڈمنٹ سے پہلے کے تھے، ان میں یہ تھا کہ جناب آپ نے تحفہ نہیں جمع کروانا، صرف رسیدیں جمع کروانی ہیں۔ لیکن 2023 کے اندر آ کے اس پی ڈی ایم حکومت نے جو نئے رولز لے کے آئی، اس کے مطابق یہ تھا کہ جناب رسیدیں نہیں، تحفہ جمع کروانا۔ تو جج صاحب نے یہ کہا کہ جناب اس وقت کا کیس ہے، تو جو رسیدیں ہیں وہ جمع انہوں نے کروا دی ہوئی ہیں عمران خان صاحب نے، وہ جو تحفہ ہے وہ تب جمع کروانا ضروری نہیں تھا۔ تو اب اس کیس کے اندر مزید کاروائی کی ضرورت نہیں ہے، پہلے انکوائری مزید کر لیں۔ تو اس طرح کے ملک کے اندر، خیر اس طرح کی عدالتوں کے اندر کہ جن کے فیصلوں کو بار بار ردی کی ٹوکری میں ڈالا جاتا ہے، وہاں پہ اگر یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ رکھی جائیں تو کیا ان کا کوئی نتیجہ نکلے گا یا نہیں نکلے گا، وہ پورے پاکستان کو پتا کہ جب تک یہاں پہ نظام پورا بہتر نہیں ہوتا تب تک کسی بھی چیز کا کوئی فائدہ دکھائی نہیں دیتا۔ جن کے پاس زیادہ اختیار ہے وہ جس طرف چاہتے ہیں وہ گاڑی کا رخ کر دیتے ہیں اور گاڑی اس میں چلتی جاتی ہے۔ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔